बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुरान मंदिर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सेनेट के इलेक्शन का शेड्यूल जारी कर दिया गया है और सेनेट के इंतखाबात के लिए जो पोलिंग है वो 3 मार्च को होगी। तो नाज़रीन, आज की वीडियो के अंदर हम आपके सामने कुछ एदाद शुमार रखेंगे। एक ऐसी एक्सक्लूसिव वीडियो हम आज की खिदमत में सामने लेकर आए हैं जिसके जरिए आप 20 दिन पहले ही 3 मार्च से पहले ही ये जान सकेंगे कि सेनेट इलेक्शन कौन जीतेगा, कौन सी सियासी जमात जो है वो कितने वोट हासिल करेगी, कितने उम्मीदवार अपने मुंतखब करा पाएगी। तो नाज़रीन, उससे पहले सेनेट के इलेक्शन की जाने में बढ़े, हम आपको कुछ थोड़ा सा बैकग्राउंड इस हवाले से बता दें कि सेनेट का जो इंतखाब है वो 48 नशिस्तों के ऊपर होने जा रहा है 3 मार्च को। सेनेट के ऐवान के अंदर इस वक्त 104 अरकान हैं, लेकिन क्योंकि फाटा के केपी में जम होने के बाद अब जो फाटा के रिटायर होने वाले 4 अरकान हैं उनकी नशिस्तों पर इंतखाबात नहीं होने और जो बकिया 4 अरकान हैं वो जब जाकर 2024 में अपनी मुद्दत पूरी करेंगे तो उसके बाद फिर जो सेनेट की हैत है वो तब्दील हो जाएगी, वो 96 रह जाएगी। इस वक्त इन अरकान के मुंतखब होने के बाद सेनेट की जो अरकान की तादाद है वो 100 होगी, जबकि इस वक्त जो है वो 104 है। 52 अरकान इसमें से रिटायर होंगे, 52 बाकी रह जाएंगे, जबकि 48 जो नशिस्तें हैं उनके ऊपर इंतखाबात होने जा रहे हैं। ये 48 नशिस्तें इस तरह से तकसीम की गई हैं कि इस वक्त जो है वो पंजाब के अंदर और सिंध के अंदर जो है वो 11-11 नशिस्तों पर इंतखाबात होने जा रहे हैं। बलूचिस्तान के अंदर और केपी के अंदर जो है वो 12-12 नशिस्तों पर इलेक्शन होंगे, जबकि इस्लामाबाद की 2 नशिस्तों पर इलेक्शन होंगे। सूरत हाल यह है कि जनरल नशिस्तें साथ साथ हैं चारों सूबों के अंदर। 2 जो हैं वो टेक्नोक्रेट्स की नशिस्तें हैं, 2 खवातीन की हैं। ये बन गई 11 पंजाब और सिंध में, जबकि 12वीं नशिस्त केपी और बलूचिस्तान में जो है वो अकलीतों के लिए रखी गई है। तो इस तरह से ये 48 नशिस्तें हैं जिनके ऊपर ये इंतखाबात जो हैं वो होने जा रहे हैं। अगर सेनेट के अंदर इस वक्त की सूरत हाल का जायजा लिया जाए तो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 14 अरकान है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास 21 अरकान है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज 29 अरकान की अक्सरियत रखती है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो है वो उसके पास इस वक्त 10 अरकान है, JUI फे के पास 4 अरकान है, MKM के पास 5, BNP मैंगल के पास 1, ANP के पास 1, GDA के पास 1, नेशनल पार्टी के पास इस वक्त 4 अरकान है, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के पास भी 4 अरकान है, जमात इस्लामी के पास इस वक्त 2 नशिस्तें हैं और आज़ाद उम्मीदवार यानी फाटा के अरकान की तादाद भी इस वक्त 8 है। अब जो एक गिवन सर्कमस्टेंसेस है, अगर उसके अंदर कोई हालात में तब्दीली पैदा ना हो और अगर इसी तरह से खुफिया बैलेटिंग के जरिए ही अगर इलेक्शन होते हैं और अगर कोई खरीदो फरोख्त नहीं होती और हालात इसी तरह से नॉर्मल रहते हैं, तो ऐसी सिचुएशन के अंदर क्या सूरत हाल बनती है, इसका जो फार्मूला है, कैसे वोट जो है वो निकाले जाते हैं, कैसे गिने जाते हैं और उसके बाद कैसे नशिस्तें तकसीम होती हैं, इसको रखते हैं हम अगली अपनी किसी वीडियो के लिए। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताते हैं कि कौन सी सियासी जमात कितनी नशिस्तें हासिल कर सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 14 नशिस्तें हैं, उसके 7 अरकान रिटायर हो जाएंगे और चारों सूबों से वो 21 नशिस्तें मजीद हासिल कर सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और उसकी 28 नशिस्तें जो है वो मुमकिन हो सकेंगी सेनेट के अंदर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 21 अरकान हैं, 8 रिटायर हो रहे हैं, 6 वो नए मुंतखब करा सकते हैं और इस तरह उनकी तादाद 19 नशिस्तों तक पहुंच सकती है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के पास इस वक्त 29 अरकान हैं, 17 रिटायर्ड हो जाएंगे, खासी बड़ी तादाद है, 5 वो मजीद मुंतखब करा सकते हैं और उनकी जो तादाद है मुमकिन तौर पर वो ऐवान में 17 अरकान हो सकती है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 10 अरकान हैं, 3 रिटायर हो जाएंगे, 7 बचेंगे, 6 वो मुंतखब मजीद करवा सकते हैं, वो जमा होकर 13 की उनकी तादाद बनती है। जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान के पास 4 नशिस्तें हैं, 2 उनके रिटायर हो जाएंगे, 3 नशिस्तें वो मजीद हासिल कर सकते हैं और उनकी तादाद 5 बन सकती है। MKM के पास 5 नशिस्तें हैं, 4 अरकान रिटायर हो जाएंगे, 2 नए अरकान वो मुंतखब करवा सकते हैं और उनकी तादाद 3 हो सकती है। BNP मैंगल के पास 1 नशिस्त है और 1 उनका जो है वो रिटायर हो रहे हैं, 2 नई नशिस्तें आ सकती हैं और इस तरह से उनके पास उनकी नशिस्तों की तादाद 2 होगी। अवामी नेशनल पार्टी के पास 1 नशिस्त है, 1 उनके रिटायर हो रहे हैं, 2 वो नए मुंतखब करा सकते हैं, उनकी तादाद भी 2 हो जाएगी। GDA के पास 1 नशिस्त है, वो कोई रिटायर उनका नहीं हो रहा, 1 नशिस्त वो मजीद हासिल कर सकते हैं, उनकी तादाद 2 हो सकती है। नेशनल पार्टी के अरकान की तादाद इस वक्त 4 है, उनके 2 अरकान जो हैं वो
ریٹائر ہو جائیں گے اور پیچھے ان کی کوئی بھی نیا منتخب نہیں کروا سکتے، ان کی ارکان کی تعداد 2 رہ جائے گی۔ پی کے میپ پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے ارکان کی تعداد 4 ہے، 2 ریٹائر ہوں گے، کوئی بھی وہ نیا منتخب نہیں کروا سکتے، ارکان کی تعداد 2 رہ جائے گی۔ جماعت اسلامی کے ارکان کی تعداد 2 ہے، 1 ریٹائر ہو جائے گا، کوئی نیا منتخب نہیں کروا سکتے، ان کی نئے سینٹ میں تعداد 1 ہوگی۔ آزاد امیدوار 8 ہیں، یعنی فاٹا کے 4 ریٹائر ہو رہے ہیں، 4 اور نیا منتخب نہیں ہو رہا فاٹا کے، کیونکہ الیکشن اب نہیں ہوں گے، فاٹا کے پی میں ضم ہو چکا ہے، اور اس طرح سے آزاد امیدواروں کی 4 نشستیں رہ جائیں گی، یعنی پی ٹی آئی 28، پاکستان پیپلز پارٹی 19، پاکستان مسلم لیگ نواز 17، بلوچستان عوامی پارٹی 13، جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان 5، ایم کیو ایم 3، بی این پی مینگل 2، عوامی نیشنل پارٹی 2، جی ڈی اے 2، نیشنل پارٹی 2، پختونخوا ملی عوامی پارٹی 2، جماعت اسلامی 1، جبکہ آزاد امیدواروں کی تعداد 4 ہوگی۔ تو یہ سینٹ کی ممکنہ طور پر نئے سینٹ کی جو نشستیں ہوں گی وہ میں نے آپ کے سامنے اس ویڈیو کے اندر ایکسکلوسیولی پیش کی، اس فارمولے کے تحت جس فارمولے کے تحت چاروں اسمبلیوں کے اندر خیبر پختونخوا، بلوچستان، پنجاب اور سندھ کے اندر جو ہے وہ ووٹنگ ہوگی۔ اس فارمولے کے حوالے سے تھوڑی سی چیزیں جو ہے وہ اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ نیشنل جو اسمبلی ہے وہاں جس کے پاس سمپل میجارٹی ہوگی، یعنی جو نصف سے زائد نشستیں حاصل کرے گا، اگر 340 کا ایوان ہے تو 171 وہ نشست جیت جائے گا۔ یہ جنرل نشست کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے، اور 7 خواتین کی، کیونکہ دونوں کی ایک ایک ہی نشست ہے۔ پنجاب کے حوالے سے جنرل جو نشستیں ہیں وہاں کا جو فارمولہ نکلتا ہے وہ تقریباً 46 کے قریب جو ہے وہ، یہ ویسے ویری کرتا ہے، اگر تو 371 کی تعداد ہے پنجاب کے اندر، اگر اس کو 7 پہ تقسیم کیا جائے تو وہ 53 بنتا ہے، لیکن پوائنٹس انہیں 46 چاہیے ہوں گے۔ اسی طرح سے جو آپ کی اسمبلی ہے سندھ کی، وہاں پر جو ہے وہ تقریباً 24 کے قریب جو ہے وہ ارکان چاہیے ہوں گے ایک نشست کے لیے، اور اسی طرح خیبر پختونخوا کے اندر 18، جبکہ بلوچستان کے اندر جو ہے وہ 9۔ تو اس فارمولے کے تحت جو ہے وہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ہر اسمبلی میں اپنے جو لوگ ہیں وہ منتخب کرا سکتے ہیں، اور ممکنہ طور پر جو نیا سینٹ ہے وہ کچھ اس قسم کی اس کی صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، بلوچستان عوامی پارٹی، ایم کیو ایم اور جی ڈی اے، یہ جو 4 اتحادی پارٹی ہیں، اس میں پی ایم ایل کیو میں نے اس لیے شامل نہیں کی کیونکہ ایک ٹکٹ پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں ان کو اپنے کوٹے پہ دے رہی ہے، وہ ان 21 نشستوں کے اندر شامل ہے۔ اس طرح سے اگر حالات اسی طرح سے نارملائز رہتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر جو سینٹ میں نشستیں حاصل کر پائے گی وہ 46 ہوں گی، جبکہ اپوزیشن کا جو اتحاد ہے اگر اس میں جماعت اسلامی کو بھی شامل کر لیا جائے، پی کے میپ، نیشنل پارٹی، عوامی نیشنل پارٹی، بی این پی مینگل، جے یو آئی فے، پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی، یہ تمام پارٹیاں مل کر جو ہے وہ سینٹ کے اندر 50 نشستیں حاصل کریں گی۔ اس وقت ان کی جو اکثریت ہے، جو ان کی تعداد ہے وہ تقریباً 64 کے قریب ہے، لیکن اگلے سینٹ میں ان کی تعداد 5 ہو جائے گی۔ حکومتی اتحاد کے پاس 46 ارکان ہوں گے، اور پھر آزاد ارکان جو ہیں فاٹا کے 4، ان کی اہمیت اسی طرح سے برقرار رہے گی، اور اس طرح سے ان سینٹ الیکشن کے بعد جو چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہوگا وہ خاصا کانٹے دار الیکشن ہوگا۔ تو ناظرین، سینٹ شیڈول آ گیا ہے، میں نے یہ بہتر جانا کہ آپ کو اس حوالے سے تمام تر تفصیلات میں آپ کے سامنے رکھوں کہ کون سی سیاسی جماعت کتنی نشستیں سینٹ میں حاصل کرنے جا رہی ہے۔ سینٹ الیکشن کے اوپر وقتاً فوقتاً ہم دیگر ویڈیوز بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔